बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स, बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं कि बिल आखिर पाकिस्तान के अंदर एक तारीख रकम होने जा रही है। अमरीका का आला सतही वफ्द वो पाकिस्तान पहुंच रहा है, जबकि दूसरी तरफ ईरान से आला वफ्द है, आला सतही वफ्द है, वो पाकिस्तान के दौरे पे आ रहा है। और नाज़रीन, इस दौरान अब जो सबसे अहम चीज़ है वो ये है कि पाकिस्तान एयरफोर्स, पाकिस्तान नेवी, पाकिस्तान जो स्पेशल यूनिट्स हैं, पाकिस्तान आर्मी और पाकिस्तान की जो एसएससी कमांडो यूनिट्स हैं, उनको हाई अलर्ट कर दिया गया है कि किसी भी किस्म की सूरत हाल से कैसे निमटना है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि अमरीका की जानिब से अपनी तमाम अफवाज को मशरक़ वस्ता में हाई अलर्ट रहने के अहकाम दिए गए हैं। आखिर क्यों, ये तमाम तरह डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि दूसरी तरफ नाज़रीन, एक और बड़ी और अहम तरीन खबर है कि ईरान ने भी अपनी फ़ौज को हाई अलर्ट कर दिया है। इसकी तमाम तफसीलात आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल बड़ी अजीबो गरीब हो रही है, बड़ी जो है वो क्रूशल मोमेंट्स हैं पाकिस्तान के हवाले से। पाकिस्तान इस वक्त मुकम्मल तौर पे हाई अलर्ट है। पाकिस्तान का एयर डिफेंस सिस्टम, पाकिस्तान की एयरफोर्स, पाकिस्तान के इस वक्त जितने भी खुफिया इदारे हैं, पाकिस्तान के गुमनाम हीरोज़ हर महाज पर मुकम्मल तौर पर तैयार हैं, क्योंकि इस वक्त दो अहम तरीन मुल्क, एक ईरान और दूसरा अमेरिका, इनके आला सतही वफूद जिनकी तस्दीक कर दी गई है कि हफ्ते के रोज़ जो अमरीकी नायब सदर जेडी वैंस है वो डेविड कुशनर और मुमकिन तौर पर जो स्टीव विटकॉफ हैं ये पाकिस्तान पहुँच रहे हैं और बातचीत करेंगे। नाज़रीन, ये मुज़ाकरात नहीं बल्कि एक बहुत बड़ा मुआहदा होने जा रहा है। आपको ये बताते चले नाज़रीन, इस वक्त जो सिचुएशन चल रही है, इस सिचुएशन में अमरीका ने अपनी तमाम अफवाज को कहा कि वो हाई अलर्ट पे रहें। मशरक़ वस्ता के अंदर जहाँ जहाँ जिस जिस पोजीशन पे हैं, आप अपने हथियारों को तैयार रखेंगे, अपने डिफेंस सिस्टम को, अपनी एयरफोर्स को तमाम अड्डों पे तैयार रहने के लिए कहा गया कि अगर मुज़ाकरात नाकाम होते हैं तो ईरान के ऊपर हमला कर दिया जाए और बड़ा हमला किया जाए। लेकिन दूसरी तरफ एक और चीज़ जो है वो भी है ना, जिस तरह से आपको पता है कि पाकिस्तान के ये जो तरक्की है, पाकिस्तान की ये जो सादत मिल रही है, एक इतनी बड़ी जंग को रुकवाने की, वक्ती तौर पे तो रुकवा दी, अब इसके बाद क्या होता है इंशाल्लाह उम्मीद है कि एक और ये बड़ा मुआहदा जो है ये होगा। अब हुआ ये है नाज़रीन के जो पाकिस्तान है उसने अपनी तमाम तर जो अफवाज हैं उनको हाई अलर्ट रखे। आपको पता है कि दुश्मन कोई भी शरारत कर सकता है। पाकिस्तानी फ़िज़ाई हुदूद के अंदर पहुंचते ही पाकिस्तान के J-10C, F-16, JF-17 थंडर तैयारे ये आने वाले मेहमान जो हैं उनको अपनी तहवील में लेंगे और उनको बाहिफाजत जो है वो लैंड करवाएंगे। और इसके साथ ही जो पाकिस्तान की SSG कमांडो यूनिट्स हैं, स्पेशल सर्विसेज ग्रुप्स हैं इस्लामाबाद का, जिन कैपिटल का मुकम्मल तौर पे कंट्रोल इस वक्त जो है वो पाक फौज के स्पेशल दस्तों के हवाले कर दिया गया है कि तमाम तर चीज़ें जो हैं उनको मैनेज किया जाए। इस वक्त अमेरिकन बड़ी तादाद में पाकिस्तान के जो खुसूसी नुमाइंदे हैं इनके और उसके बाद सफारतकार हैं वो पाकिस्तान के दफ्तर खारजा का दौरा कर रहे हैं और इंतज़ामी उमूर जो हैं उनको देख रहे हैं आने वाले मेहमानों के हवाले से। दूसरी तरफ नाज़रीन, आपको ये बताते चलें, ये भी अल्लाह ना करे इस तरह की सिचुएशन भी हो सकती है कि पाकिस्तान के दौरे पे आने वाले जो स्पेशल मेहमान हैं ईरान से, अगर उनको मुमकिन तौर पर इसराइल की जानिब से या किसी ने शरारतबाजी करते हुए निशाना बनाने की कोशिश की तो इस मामलात के अंदर पाकिस्तान बराह रास्त कूद जाएगा। पाकिस्तान ने वाज़ेह तौर पे कहा है कि अगर हमारे मेहमानों के साथ किसी भी किस्म की कोई बदतमीज़ी हुई, किसी भी किस्म का कोई इस तरह का अमल करने की कोशिश की गई तो फिर पाकिस्तान का रद्द अमल जो है वो जिस तरह का होगा वो दुनिया शायद इमेजिन नहीं कर सकती। ये ऐसा नहीं है कि आप किसी भी सरजमीन के ऊपर आप किसी के जो मेहमान और ख़ास तौर पे दुनिया की जो तीसरी आलमी एटमी जंग है उससे रिलेटेड लोग जो हैं, जिनमें जो ईरान है उसने भी अपने तमाम तर जो तीर हैं उनको तैयार रखा हुआ। उन्होंने कहा कि अगर कोई इस तरह की हैंकी पैंकी की गई तो मुंह तोड़ जवाब दिया जाए। तो नाज़रीन, इस वक्त हालात बड़े क्रूशल हैं
اور صورتحال کافی زیادہ پریشان کن بھی ہے، مومنٹ آف پرائڈ بھی ہے پاکستان کے لیے، لیکن اس صورتحال کے لیے تیار بھی رہنے کی ضرورت ہے۔ اس وقت پاکستان نیوی کو بھی الرٹ کیا گیا، یعنی نیول سائٹ سے بھی جو خطرات ہیں ان سے نمٹنے کے لیے پاکستان نیوی وہ بھی ہنگامی طور پہ اس وقت تیاریاں کر رہی ہے۔ تو ناظرین، امریکہ کا اس پورے سینیریو کے اندر پاکستان پر اعتماد یہ ایک بہت بڑی پاکستان کی کامیابی ہے۔ اصل میں ناظرین، پاکستان کی جو اس وقت عسکری قیادت ہے اور پاکستان کی جو پولیٹیکل لیڈرشپ ہے، انہوں نے ایک بڑی گیم کھیلی ہے۔ آپ دیکھیے ذرا کہ امریکہ تو کسی کے قابو نہیں آنے والا تھا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے، ان کے حوالے سے کہا جا رہا ہے کہ ان کی جو فیملی بزنس ہے اس کا کرپٹو کا، اس کو پاکستان نے اٹھایا، اور پھر جس طرح سے پاکستان نے اس کی پذیرائی کی، جس طرح سے پاکستان نے اس کو کہا جی کہ آپ تو نوبل پیس پرائز کے مستحق ہیں، تو وہی اس کے لیے ایک بڑا اعزاز ہے۔ پاکستان تو میرے لیے بڑا اہم ترین ہے۔ اور دوسری طرف آپ نے دیکھا کہ جب انڈیا کے ساتھ جنگ ہوئی ہے، پاکستان نے انڈیا کو مارا، تو امریکی صدر نے جنگ بند کروائی تو ہم نے اسے بتایا کہ جی تم نے بڑا کام کیا، تم نے اتنا بڑا کام تو کوئی کر ہی نہیں سکتا، اور اسی لیے کروڑوں لوگ جو ہے وہ مر جاتے اگر ایٹمی جنگ شروع ہو جاتی۔ تو ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے اس کا بار بار ذکر کرتے ہیں، بار بار رسپیکٹ سے ذکر کرتے ہیں، فیلڈ مارشل کا، ہی از اے بریو گائے۔ تو اسی طرح سے یہ تمام تر جو چیزیں ہوتی آ رہی ہیں، پاکستان ایک طرف تو اپنا ہاتھ جو ہے وہ چائنا کے ہاتھ میں دیا، دوسرا امریکہ کے ساتھ ہے۔ یعنی امریکی صدر نے پوری دنیا کے لیے جو فنڈنگ تھی وہ بند کی ہے، لیکن پاکستان کے F-16 جنگی طیاروں کے لیے انہیں فنڈنگ جو ہے وہ ویپنز کے لیے، اپ گریڈیشن کے لیے انہوں نے وہ دوبارہ سے جاری کر دی۔ تو بھارت جو ہے اس کو کافی زیادہ اس کی تکلیف ہوئی۔ اب بھارت کو اس سے بھی زیادہ تکلیف ہو رہی ہے۔ بھارتی میڈیا جو ہے وہ یوں سمجھ لیجیے تتے توے پہ بیٹھ گیا ہے پاکستان کی اس عزت اور وقار کو دیکھتے ہوئے۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کو محفوظ رکھے، اور جو آنے والے ہمارے مہمان ہیں اللہ تعالیٰ ان کو محفوظ رکھے۔ اگر کوئی غلطی ہوتی ہے ناظرین تو معاملات بڑے خوفناک شکل اختیار کر دیں گے۔ دوسری طرف آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ جو پاکستان کی اس وقت مسلح افواج ہیں، وہ آنے والے کسی بھی غیر معمولی حالات سے نمٹنے کے لیے بھی تیار ہے۔ پاکستان کی جو میزائل ڈیفنس یونٹ ہے وہ پاکستان کا جو خاص طور پہ جو سائبر فورس ہے پاکستان کی، راکٹ کمانڈ فورس ہے، اس کو بھی ایکٹیو رکھنے کا کہا گیا ہے۔ تو ناظرین، اللہ کرے یہ معاہدہ جو ہے وہ ہو جائے خوش اسلوبی سے، جہاں وہ چائنا اس میں کلیدی کردار ادا کر رہا ہے، ایران اس میں اس نے پاکستان کو کافی زیادہ شکریہ بھی ادا کیا ہے۔ ایرانی جو سڑکیں ہیں وہاں پہ اس وقت پاکستان زندہ باد کے نعرے لگ رہے ہیں، جگہ جگہ پہ جہاں پہ بھی آپ دیکھیں تو پاکستان کو اس وقت اللہ تعالیٰ عزت اور وقار عطا فرما رہا ہے، اور مزید انشاءاللہ پاکستان کو ترقیاں ملیں گی۔ اور یہی چیز دشمن کو ہضم نہیں ہو رہی، تو ہفتے کے روز یہ بڑی ٹیم پاکستان پہنچ رہی ہے، لیکن اگر کچھ بھی غیر معمولی چیز صورتحال پیدا ہوئی تو ایک بڑی خوفناک جنگ ناظرین اس وقت دنیا کا مقدر بن سکتی ہے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ مبارک۔